बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? मैं अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह आपको और आपके तमाम अहले खाना को तंदुरुस्त रखे। अगर कोई बीमार है अल्लाह उनको शिफ़ाए कामिला अता करे। माह रमज़ान का महीना है। मोहतरम नाज़रीन, मैंने सोचा माह रमज़ान के हिसाब से हर कोई सोचता है कोई ऐसा नुस्खा होना चाहिए कि रमज़ान के रोज़े रखने से जिसमें इंसानी के अंदर कमज़ोरी ना आए। ये नुस्खा ख़वातीन के लिए, मर्दों के लिए बहुत ही कमाल का है। अगर आप चाहते हैं जिस्म के अंदर नकाहत ना आए, अगर आप चाहते हैं जिस्म के अंदर कमज़ोरी ना आए, ख़ास करके वो भाई वो बहनें जिनको लेटे हुए या थोड़ी देर एक जगह पर बैठे रहने पर उनके कुछ अज़ा जो हैं सो जाते हैं, उनके जैसे टांग है, पाँव है, हाथ है, इसमें कीड़ियाँ सी चलनी शुरू हो जाती हैं, यानी उनके वो हाथ पाँव सो जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ये चीज़ ख़त्म हो जाए और हम रमज़ान के रोज़े भी रखें और ताकतवर भी हो जाएं, अगर आप ये चाहते हैं तो फिर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन दबाना है, ताकि आपको हर रोज़ कमाल की वीडियो मिलती रहे जिसके अंदर तिब के बारे में, सेहत के बारे में, हर्बल अद्वियात के बारे में मालूमात है। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो रमज़ान के महीने के लिए जो दोस्त रमज़ान के रोज़े रखते हैं उनके लिए तो ये तोहफ़े से कम नहीं हो। मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मैं आज जो आपके लिए नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये नुस्खा नहीं है आपके लिए, रमज़ान के लिए रमज़ान का तोहफ़ा है। तो आपने ये नुस्खा तैयार कैसे करना है, आजकल आपको ये तैयार करना बहुत ही आसान होगा, क्योंकि ये चीज़ रमज़ान के महीने में हर घर में मौजूद होती है। तो मेरे दोस्तों, आपने ये नुस्खा तैयार कैसे करना है? अगर आप चाहते हैं कि आपके जिस्म के अंदर ऐसी ताकत आ जाए कि आप रमज़ान का रोज़ा रखते हुए भी अपने आप को ताकतवर महसूस करें और आपको सारा दिन रोज़े की वजह से आपको प्यास भी नहीं लगेगी, तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपने ये अमल ज़रूर करना है और आपने मुझे बतलाना भी है। अगर आप इसको इस्तेमाल कर लेंगे, अगर आपके सर के बाल गिरते हैं वो गिरना रुक जाएंगे इंशाअल्लाह। इसके फ़ायदे ही बहुत हैं। कई अहबाब ने मुझे इस बारे में बतलाया भी है, उन्होंने ये इस्तेमाल किया है। अगर आपके बाल कितने भी कमज़ोर हैं, बारीक हैं, वो ताकतवर हो जाएंगे, मोटे हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं आपके सर के बाल मोटे हो जाएं तो फिर भी आप ये इस्तेमाल करें। इसके अलावा मैदे की तमाम बीमारियां, जिगर की तमाम बीमारियां, आपके हुस्न के अंदर चार चांद लग जाएंगे। तो मेरे दोस्तों, आपने ये नुस्खा ज़रूर बनाना है और हमें भी बतलाना है, और 1 महीना आपने मुसलसल इस्तेमाल करना है। अगर आप पूरा गर्मियों का सीज़न इसको इस्तेमाल करें तो आपके अंदर इतनी ताकत आ जाएगी आपसे बर्दाश्त नहीं होगी, आप समझ रहे होंगे। तो मेरे दोस्तों, मैं पहले अपना तारफ़ कराना ज़रूरी समझता हूँ। तैयबा दवाखाना, तैयबा दवाखाना कायमशुदा 1998 बेऔलाद अफराद की अजीम इलाज का हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। मोबाइल नंबर है 0302419692। मोहतरम नाज़रीन, आपने ये नुस्खा तैयार कैसे करना है? अगर आपको किसी भी किस्म का कोई मशवरा करना हो, ये मोबाइल नंबर आपको नज़र आ रहा है, ये व्हाट्सअप नंबर पर भी है, आप इस पर रब्ता कर सकते हैं। मेरे भाइयों, आपने एक आदमी के लिए 5 खजूरें आपने लेनी है, लेकिन खजूरें कौन सी लेनी है? वो जो नरम होती हैं,
حلوے کی طرح جو نرم ہوتی ہیں وہ کھجوریں آپ نے استعمال کرنی ہیں۔ اگر آپ دوسری بھی استعمال کر لیں تو وہ بھی چل جائیں گی۔ تو وہ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے ایک مٹی کا کٹورا لینا ہے، ایک مٹی کا برتن لینا ہے۔ اگر آپ کو مل جائے، میسر ہو، تو 100% آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اگر آپ کوئی دوسرا برتن استعمال کریں گے تو آپ کو 70 سے 80% رزلٹ ملے گا۔ محترم ناظرین، آپ نے 5 عدد کھجور لینی ہے، اس کی گٹلی نکالنی ہے، اس کو برتن میں ڈال دینا ہے، اس کے اندر آپ نے 1 گلاس پانی ڈال دینا ہے۔ اگر آپ زیادہ ڈالنا چاہیں زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں، آپ 1 kg تک پانی ڈال سکتے ہیں، 1 کلو تک پانی ڈال سکتے ہیں 5 کھجوروں میں۔ محترم ناظرین، صبح کو آپ نے اس کو کیسے کیا کرنا ہے، آپ نے کھجوریں نکال لینی ہے، تو اس کو آپ نے ملک شیک کی طرح آپ نے مکسچر بنا لینا ہے۔ اگر آپ نے پانی تھوڑا ڈالا ہے تو آپ اس کے اندر دودھ ڈال سکتے ہیں۔ اگر آپ دودھ ڈالیں گے تو آپ کو اس کا اور زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے کھجوروں کا ملک شیک بنانا ہے اور سحری میں آپ نے کھجور کا ملک شیک استعمال کرنا ہے۔ اکثر دوست جو ہیں کھجور کا ملک شیک بناتے ہیں، لیکن آپ نے رات کو کھجور کو بھگو دینا ہے پانی میں، صبح آپ نے دودھ میں ڈال کر، اگر آپ کے پاس دودھ نہیں ہے، آپ دودھ استعمال نہیں کرنا چاہتے، تو آپ پانی میں بھی اس کا ملک شیک کی طرح بنا کر آپ اس کو نوش کریں۔ اس کے بعد آپ سحری کریں۔ سحری کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، 3 عدد، 4 عدد یا 5 عدد آپ نے سبز الائچی لینی ہے۔ اس کو آپ نے، جیسے لوگ سپاریاں کھاتے ہیں، پان کھاتے ہیں، اس طرح آپ نے سبز الائچی کو چبانا ہے۔ میرے بھائیوں، اگر آپ نے یہ کام کر لیا، آپ کو بھوک بھی کمال کی لگے گی، یعنی جب بھوک لگے گی آپ پیٹ بھر کر کھائیں گے، جو آپ کو تا دیر تک آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر آپ سارا دن روزہ رکھیں گے، آپ کو پیاس نہیں لگے گی، آپ کے اندر کمزوری محسوس نہیں ہوگی، اگر آپ نے یہ کام دونوں کر لیے، کھجور کا ملک شیک اور دوسرا جو ہے سبز الائچی۔ تو میرے دوستو، یہ تھا رمضان کے حوالے سے ہمارا مجرب ترین نسخہ۔ آپ اس کو استعمال کریں، دوستوں کو بتائیں۔ میرے بھائیوں، ہر بندہ، ہر دوست اس کو بنا کر استعمال کرے، انشاءاللہ تعالی سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک ہر اعضائے جسم انسانی کے اندر طاقت ڈال دے گا۔ تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے۔ تو میرے دوستو، آخر پر ہم ان دوستوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے، بزرگوں کے لیے جو بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا کرے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔